नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो में खुश आमदीद। विश्व हिंदू परिषद ने शान अक्दस में तारीख की सबसे बड़ी गुस्ताखी कर डाली। आसाम के बाद त्रिपुरा में मुसलमानों और मसाजिद पर हमले, इस्लामोफोबिया में भारत ने फ्रांस और डेनमार्क को पीछे छोड़ दिया। त्रिपुरा मोदी सबसे बड़ा गुस्ताख बन गया। 15 मसाजिद शहीद। बांग्लादेश में मंदिरों पर होने वाले हमलों का खतरनाक बदला। भारत में सूरत हाल बिगड़ गई। फौज दल। भारत में इंतहा पसंद हिंदुओं ने मसाजिद पर हमले करना शुरू कर दिए। इस्लाम मुखालिफ RSS की जैली तंजीम विश्व हिंदू परिषद ने बांग्लादेश में मंदिरों पर हुए हमले को जवाब बनाकर मसाजिद और मुसलमानों के घरों को निशाना बनाया। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुसलमानों पर हमला करने वालों की तादाद 3500 के करीब थी। हिंदुओं ने न सिर्फ मुसलमानों पर हमला किया बल्कि तारीख की बदतरीन गुस्ताखी भी कर दी। वीडियो में गुस्ताखाना नारा सुना जा सकता है। ऑल इंडिया ट्राइब्यूनल के रहनुमा अभिषेक बनर्जी ने कहा कि BJP के गुंडे इलेक्शंस को मतनाज़ बनाने के लिए ऐसी गुस्ताखाना हरकतें कर रहे हैं। भारत में एक बार फिर से मसाजिद को निशाना बनाने का घिनौना काम शुरू कर दिया गया है, जिसके बाद इस्लामोफोबिया की एक नई लहर सामने आ रही है। भारत में मसाजिद को शहीद किया जाना इसकी तारीख का एक अलमिया है जिसको ताक़यामत नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन अब की बार फिर नरेंद्र मोदी के इंतहा पसंदी हदें पार करती जा रही है। और अगर ये कहा जाए कि असम से उठने वाली इस्लामोफोबिया की लहर पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले चुकी है तो गलत ना होगा। भारत में हमेशा मुसलमानों को जिहाद के नाम पर निशाना बनाया गया। इनको ज़बरदस्ती हिंदू मजहब कबूल करने का कहा गया। भगवान के नारे लगवाए गए। मसाजिद शहीद की गई और यहाँ तक कि घरों को जिहाद सेंटर का नाम देकर मुस्लिम औरतों की दिन दहाड़े इस्मतदरी की गई और मदारस को दहशतगर्दी के नाम पर मिसमार किया गया। दुनिया में कोई वबा आए तो भारत में मुसलमानों को उसके नाम पर शहीद कर दिया जाता है और जवाज़ भी पेश किया जाता है कि मुसलमानों की वजह से सब कुछ हो रहा है। इससे अगर खून की प्यास ना बुझे तो किसी को भी पाकिस्तानी एजेंट कहकर इसका गला काट दिया जाता है और घरों को मस्मार करने के लिए हुकूमत की मदद ली जाती है। भारत में मुसलमानों का जीना महाल किया जा रहा है, लेकिन ताज़ा तरीन पेश आने वाले वाक़े के बाद तमाम अरब इस्लामी ममालिक और अक़वाम मुत्तहिदा के 193 ममालिक ने भी खामोशी तोड़ दी है। मसाजिद को शहीद करना और यहाँ पर मंदिरों की तामीर के बाद नरेंद्र मोदी का यह दावा मुकम्मल तौर पर गलत साबित हो चुका है कि भारत एक सेकुलर मुल्क है और यहाँ पर तमाम अक़लियतें आज़ाद हैं। असम के बाद कुछ दिन पहले भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के ज़िला सिद्धार्थ नगर में नामालूम अफराद ने मस्जिद में घुसकर 55 साला मुसलमान शख्स को फायरिंग करके शहीद कर दिया। और अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक भारतीय रियासत त्रिपुरा में हिंदू इंतहा पसंद शिवसेना की जैली तंजीम विश्व हिंदू परिषद ने मुसलमानों पर हमले करना शुरू कर दिए और मसाजिद को शहीद करना शुरू कर दिया। भारतीय खबर एजेंसी इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक शिवसेना के गुंडों ने त्रिपुरा के मुसलमानों पर हमला कर दिया और मसाजिद को शहीद कर दिया। इन इंतहा पसंद हिंदुओं ने न सिर्फ मस्जिदों को शहीद किया बल्कि उन्होंने तारीख की बदतरीन गुस्ताखी भी कर दी और ये गुस्ताखी ऐसी है कि उन्होंने फ्रांस बांग्लादेश को भी मात दे दी है। ये अल्फाज ऐसे हैं कि मैं इन्हें बोलने की जसारत नहीं कर सकता। अब भी वक्त है कि हम सब इस्लामी मुल्क एक हो जाएं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखों को जहन्नुम हासिल करवाएं। एक और आलमी खबर इदारे द इंटरनेशनल कुरान एजेंसी के मुताबिक भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों ने कृष्णनगर, पानी सागर और चांदपुरा के मसाजिद को भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों ने शहीद किया है। इन मसाजिद को शहीद किया गया बल्कि इन इंतहा पसंदों की जानिब से मसलूम मुसलमानों को निशाना बनाया गया। यहाँ आपको बताते चलें कि भारतीय हिंदू इंतहा पसंदों ने कहा कि हम मुसलमानों से बांग्लादेश में अपने हिंदू भाइयों पर होने वाले जुल्म का बदला ले रहे हैं और हम इसीलिए मुसलमानों को निशाना बना रहे हैं। मगर अब शिवसेना के गुंडों के झूठ को ऑल इंडिया ट्राइब्यूनल के रहनुमा ने बेनकाब करके रख दिया है और कहा है कि ये इंतहा पसंद हिंदुओं से इजहारी यकजहती के लिए नहीं बल्कि कुछ दिनों में होने वाले इलेक्शंस को मतनाज़ बनाने और हिंदुओं से वोट लेने के लिए हरबा इस्तेमाल कर रहे हैं और मुसलमानों को चुन चुन कर निशाना बना रहे हैं। भारत में आए दिन ऐसे सैकड़ों वाक़यात रिपोर्ट किए जाते हैं, लेकिन सियासी असर रसूख की वजह से इन पर कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता, क्योंकि भारत में RSS और दूसरी इंतहा पसंद जमातों को खुल्लम खल्ला दंदनाने की इजाज़त है। वो जब चाहें जिसको मर्जी मार सकते हैं और जिस मर्जी मस्जिद को शहीद करने का परमिट भी इनके पास है। और सबसे अहम तरीन बात यह है कि इनको रियासती इदारों की सरपरस्ती में गुंडागर्दी करने की इजाज़त दी जाती है। इसके बरक्स अगर पाकिस्तान में अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ की बात करें तो 360 डिग्री का चेंज नज़र आएगा। अगर पाकिस्तान में अक़लियतों के साथ ऐसा वाक़या हुआ होता तो अब तो पाकिस्तान को सेकुलर बनाने वाले सड़कों पर आ चुके होते। अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे खिलाफ करारदादें पास की जाती और यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान पर पाबंदियां आयद कर चुका होता। लेकिन अब ना ही अमन के अलमबरदारों का कुछ हुआ है और ना ही मोदी नवाज अमेरिकन और यूरोपीय हुकूमत को, क्योंकि वो तो चाहते ही ये है कि मुसलमानों के ऊपर ये ज़मीन तंग कर दी जाए।
یہ تمام ممالک چاہتے ہیں کہ ہم نبی آخر زمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کریں، اور اگر مسلمان اپنے نبی کی حرمت کے لیے باہر نکلے تو ہم ان کو تشدد کا نشانہ بنائیں اور ان کا جینا دوبر کر دیں۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ تمام دنیا کے کلمہ گو مسلمان اور حکمران بھارت سمیت مغربی ممالک کو مجبور کریں کہ وہ اپنے ملک میں ایسے قانون نافذ کریں جس میں مسلمانوں کے جذبات مجروح کرنے والوں کو عبرت کا نشان بنا دیا جائے۔ دوسری جانب مودی سرکار پر اس وقت قیامت ٹوٹ پڑی جب روسی میڈیا نے وہ خبر لیک کر دی جس کو مودی سرکار ایک ہفتے سے چھپا رہی تھی، اور اوپر سے اسی دن بھارت پاکستان سے میچ ہارا تھا۔ لیکن جو مناظر پاکستان کی جیت پر کشمیر میں دیکھے گئے اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ کشمیر بھارت کے ہاتھ سے نکل رہا ہے اور روسی میڈیا کا انکشاف حقیقت پر مبنی ہے۔ کشمیر خطرناک محاذ بن چکا ہے، مودی کا دورہ کشمیر کینسل ہو چکا ہے، راجناتھ سنگھ بھی بھاگ نکلے ہیں۔ پاکستان میں مودی کی بیجا مداخلت کا پہلا بڑا نتیجہ سامنے آ چکا ہے۔ جنگجو ایک بڑی فوج بھارت کو سبق سکھانے کے لیے تیار ہو چکی ہے۔ بی جے پی RSS کو جان کے لالے پڑ گئے ہیں۔ نریندر مودی اپنے بہترین دوست سے محروم ہو گیا ہے اور بی جے پی کا اہم ترین عہدیدار کشمیر میں بدترین موت مارا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی حکمران جماعت سے وابستہ ایک سیاستدان قاتلانہ حملے میں گولی لگنے سے ہلاک ہو گئے، جبکہ ایک علیحدہ واقعے میں پولیس نے ایک قیدی کو ہلاک کر دیا، جس کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ قیدی نے پولیس کیمپ کے اندر افسروں کی رائفل چھین کر اہلکاروں پر فائرنگ کی تھی۔ اطلاعات کے مطابق پولیس نے بتایا کہ نامعلوم حملہ آوروں نے راکیش پنڈت کو مقبوضہ وادی کے جنوبی شہر ترال میں گولی مار دی، جہاں وہ اپنے ایک دوست سے ملاقات کے لیے گئے تھے۔ اس کے بعد انہیں ہسپتال میں مردہ قرار دے دیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر میں باغی کئی دہائیوں سے مرکزی حکومت سے لڑے ہیں۔ گزشتہ سال مشتبہ عسکریت پسندوں نے مقبوضہ کشمیر میں وزیر اعظم نریندر مودی کی بی جے پی کے اراکین پر قاتلانہ حملے کیے۔ ہلاک ہونے والوں میں بی جے پی کے ایک اعلیٰ سیاستدان اور ان کے والد اور بھائی بھی شامل تھے جو پارٹی کے رکن تھے۔ راکیش پنڈت بھی ترال میں میونسپل آفس کے لیے منتخب امیدوار تھے۔ ان کا جنازہ مقبوضہ جموں کشمیر میں لے جایا گیا۔ خطے کے مرکزی شہر سری نگر میں ایک محفوظ رہائش گاہ میں قیام پذیر تھے، جہاں ان کے ساتھ 2 پولیس گارڈز ہوتے تھے، تاہم وہ ان کے بغیر ترال چلے گئے تھے۔ پاکستان میں مودی کی بیجا مداخلت کا پہلا بڑا نتیجہ سامنے آ چکا ہے۔ جنگجو ایک بڑی فوج بھارت کو سبق سکھانے کے لیے تیار ہو چکی ہے۔ بی جے پی RSS کو جان کے لالے پڑ گئے ہیں۔ نریندر مودی اپنے بہترین دوست سے محروم ہو گیا ہے اور بی جے پی کا اہم ترین عہدیدار کشمیر میں بدترین موت مارا گیا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی حکمران جماعت سے وابستہ ایک سیاستدان قاتلانہ حملے میں گولی لگنے سے ہلاک ہو گئے، جبکہ ایک علیحدہ واقعے میں پولیس نے ایک قیدی کو ہلاک کر دیا، جس کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ قیدی نے پولیس کیمپ کے اندر افسروں کی رائفل چھین کر اہلکاروں پر فائرنگ کی تھی۔ اطلاعات کے مطابق پولیس نے بتایا کہ نامعلوم حملہ آوروں نے راکیش پنڈت کو مقبوضہ وادی کے جنوبی شہر ترال میں گولی مار دی، جہاں وہ اپنے ایک دوست سے ملاقات کے لیے گئے تھے۔ اس کے بعد انہیں ہسپتال میں مردہ قرار دے دیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر میں باغی کئی دہائیوں سے مرکزی حکومت سے لڑے ہیں۔ گزشتہ سال مشتبہ عسکریت پسندوں نے مقبوضہ کشمیر میں وزیر اعظم نریندر مودی کی بی جے پی کے اراکین پر قاتلانہ حملے کیے۔ ہلاک ہونے والوں میں بی جے پی کے ایک اعلیٰ سیاستدان اور ان کے والد اور بھائی بھی شامل تھے جو پارٹی کے رکن تھے۔ راکیش پنڈت بھی ترال میں میونسپل آفس کے لیے منتخب امیدوار تھے۔ ان کا جنازہ مقبوضہ جموں کشمیر میں لے جایا گیا۔ خطے کے مرکزی شہر سری نگر میں ایک محفوظ رہائش گاہ میں قیام پذیر تھے، جہاں ان کے ساتھ 2 پولیس گارڈز ہوتے تھے، تاہم وہ ان کے بغیر ترال چلے گئے تھے۔ آخر میں ایک بار پھر تمام نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو خود بخود مل سکے۔